मसीह यीशु में आप सबको सलाम। आपको भी सलाम। आप सबको वेलकम करता हूँ खुदा के घर में, और जो लोग ऑनलाइन हमारे साथ इस इबादत में शामिल हैं उन सबका भी इस्तकबाल है। आज का दिन बड़ा मुबारक है और हम ईद पेंतीकोस्त सेलिब्रेट करते हैं। ईद पेंतीकोस्त के तनाज़ुर में एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूँगा, बाकी तो हम जो खुदा का कलाम जब सुनेंगे उसमें देखेंगे। अभी मैं जब आ रहा था रास्ते में तो रेडियो सुन रहा था मैं गाड़ी में, तो उसमें एक अर्जेंटीना के एक स्पेनिश पास्टर बात कर रहे थे। स्पेनिश पास्टर, उनकी मिनिस्ट्री यहाँ पे, तो उनका मौक़िफ़ ये था कि अपनी ज़ुबान में खुदा के कलाम को सुनना कितना अहम और कितना मुफीद है। आमीन। हम लोग यहाँ पे रहते हैं, अमेरिका में अंग्रेज़ी जानते हैं, और बच्चे जो हमारे पैदा हुए हैं यहाँ पे वो अंग्रेज़ी से बखूबी वाक़िफ़ हैं, लेकिन इसके बावजूद उर्दू पंजाबी में अपनी इबादत करना, ज़ुबूरों को गाना, हमारे बच्चे यहाँ के जो गौर हैं वो उर्दू पंजाबी में गीत और ज़ुबूर गाते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है और खुदा का बड़ा शुक्र है कि हम इस काबिल हैं कि हमारी अपनी यहाँ पे जगह है। हमारे पास ट्रेंड पास्टर्स हैं, पास्टर जॉर्ज वहीद हैं, पास्टर सलमान भट्टी हैं, पास्टर आबद हैं। ये हमारी ज़ुबान में हमें खुदा का कलाम देते हैं, इसके लिए खुदा का बड़ा शुक्र है। आइए हम बाकायदा तौर पर इबादत का आगाज़ करें, और मैं दरख्वास्त करूँगा भाई डेविड से कि वो दुआ से आज की इबादत को शुरू करें। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और अपनी आंखें बंद करें। ऐ जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा। ऐ खुदावंद, हम इस काबिल तो नहीं प्यारे आसमानी, लेकिन तू हमें इस काबिल बनाता है। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने गुज़िरी रात हमें सलामत रखा। प्यारे आसमानी, इस वक्त के लिए जो आज हम यहाँ पर जमा हुए हैं प्यारे बास, हम तेरी इबादत के लिए, तो आज की इबादत को अपने हजूर में कबूल फरमा। प्यारे आसमानी, ख़ास तौर पे आज का जो दिन है वो प्यारे आसमानी बड़ा ही अहम दिन है, जब तूने अपने शागिर्दों को कहा कि तुम एक जगह जमा रहना जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिल जाए। प्यारे आसमानी, उस कुव्वत का लिबास जो तूने दिया प्यारे आसमानी, वो रूह कुद्दस था जो उन शागिर्दों पर आकर ठहर गया। प्यारे आसमानी, वो आज भी रूह कुद्दस इस जमात पे और इस पूरी दुनिया में वो काम करता है। उस खुदावंद रूह कुद्दस आज भी प्यारे आसमानी अपना जो काम है वो करता है, और प्यारे आसमानी उसके थ्रू ये सुनासी बीमार शिफा पाते हैं। प्यारे आसमानी, अंधे जो है वो देखते हैं प्यारे बाप, और जो प्यारे आसमानी किसी किस्म की मुसीबत में है वो उठ खड़े होते हैं। खुदावंद, हम इस रूह कुद्दस के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। तो आज प्यारे आसमानी इस जगह पर मौजूद है और तेरा पाक रूह यहाँ पर मौजूद है, और प्यारे आसमानी वो आज पाक रूह यहाँ पर हर एक पे ठहरेगा, और हर एक प्यारे आसमानी जहाँ पर जो जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं वो तेरे कलाम को सुनेंगे और पाक रूह को हासिल करेंगे। प्यारे आसमानी, मैं ख़ास तौर पर दुआ करता हूँ आज के पैगंबर के लिए। तो प्यारे आसमानी, तो उसके साथ हो, उसकी ज़ुबान का ज़िम्मा ले, जो भी बोले वो तुझ में रह के और तेरे कलाम में रह के हमारे साथ कलाम शेयर करे। तो उसको प्यारे आसमानी रूह का दुगना दे ये सुनासी। इसी तरह पूरी जमात के लिए दुआ करता हूँ जितने यहाँ पर मौजूद हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं और ख़ास तौर पे दुआ करते हैं जो रास्ता में हैं तो उनको बाखैरियत यहाँ पर फराहम कर, और जितने यहाँ पर आज नहीं आ सके प्यारे आसमानी, तो उनके लिए आसानियाँ पैदा कर। प्यारे आसमानी, आज इस पूरी इबादत को तेरे हजूर में रखते हैं, शुरू से लेके आखिर तक हम तेरा मसा चाह लेते हैं और तेरी बरकत चाह लेते हैं। तेरा प्यारा और जलाली नाम के मांगते हैं, आमीन।
نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آئیے کھڑے ہو کر اسی ایمان کا اقرار کریں رسولوں کے عقیدہ کی شکل میں جو کہ بلیٹن کی پشت پر موجود ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، پینتیس پیلاطس کی حکومت میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا قادر مطلق باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیہ کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ تشریف رکھیں پلیز۔ اور اب وقت ہوا ہے کہ ہم خدا کے کلام میں سے سنیں، اور آج کی تلاوت ہے اعمال 2 باب 1 سے 4 آیت۔ سسٹر فوزیہ اردو میں اس کی ریڈنگ کریں گے۔ ہمارے لیے آج کی تلاوت رسولوں کے اعمال اس کا 2 باب اور اس کی 1 سے 4 آیت۔ جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی۔ خدا ان کا پاک کلام پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔ اسی حوالے کو میں انگریزی میں پڑھوں گا۔ بک آف ایکٹس چیپٹر 2 verses 1 to 4. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. This is the word of God. The word of God. اور عزیزوں اب وقت ہوا ہے کہ ہم خدا کے حضور میں اس کے نام کی حمد و ستائش کریں، اور خوائر کے ساتھ مل کر ہم گائیں گے۔ زبور نمبر 91 اور پیج 65۔ زبور نمبر 91۔ تیرا
तू तेरा देखा फेरेगा फिर ओ प्रियो नानी तू तेरा देखा फेरेगा फिर ओ प्रियो नानी यार अब तू मेरी पाना है सो तू है मेरी जान खुदा बंदे बिच रहंदी है ओ तेरा है मकान। Book number 139, page number 99. खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा हजूरी तेरी तो चुप के मैं केड़ी कर फलू नसा हजूरी तेरी तो चुप के मैं केड़ी कर फलू नसा मैं चढ़ी जावा जे आसमाना दे ऊते होते है तू ही मैं चढ़ी जावा जे आसमाना दे ऊते होते है तू ही बिछावा बिस्तरा पाताल दे विच होते है तू ही बिछावा बिस्तरा पाताल दे विच होते है तू ही खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा समंदरों पार जाओ तेरा सुबह दे पंखों फैला समंदरों पार जाओ तेरा सुबह दे पंखों फैला तेरो तेरी तेरा हाथ मैनू यार रब तेरा बखावेगा तेरो तेरी तेरा हाथ मैनू यार रब तेरा बखावेगा खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा खुदाया तू करेगा दस्तगीरी आप मेरी भी खुदाया तू करेगा दस्तगीरी आप मेरी भी तेरा हाथ सजाओ से पाताल विच हो बेमदद मेरी तेरा हाथ सजाओ से पाताल विच हो बेमदद मेरी खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा जे मैं आँखों के मैनू गुप हनेरा फुल छुपावेगा जे मैं आँखों के मैनू गुप हनेरा फुल छुपावेगा मेरे गिरते हनेरा भी कदों चानन हो जावेगा मेरे गिरते हनेरा भी कदों चानन हो जावेगा खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा नहीं है सामने तेरे हनेरा गुप हनेरा भी
ये नया गीत है, पहले भी हम इस गीत को गा चुके हैं, पाक रूह दी हजूरी है कमाल। पाक रूह दी हजूरी है कमाल, पाक रूह दी हजूरी है कमाल, उन्हीं होते जिथे यसू दा जलाल, उन्हीं होते जिथे यसू दा जलाल, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल। रोगिया दे रोगिया दी जड़ों मुक जान गे, रूह दी मामूरी ना शिफावा सब पाल गे, रोगिया दे रोगिया दी जड़ों मुक जान गे, रूह दी मामूरी ना शिफावा सब पाल गे। अज चली शैतान दी चाल, यसू रहंदा है हमेशा साडे नाल, अज चली शैतान दी चाल, यसू रहंदा है हमेशा साडे नाल, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू जलाल। ईमान नालो मंगो यसू सुने दा दुआवानू, तोड़ देंदा बंदे दा ते खोल देंदा रावानू। ईमान नालो मंगो यसू सुने दा दुआवानू, तोड़ देंदा बंदे दा ते खोल देंदा रावानू। जान लेंदा साडे दिलां दे ओ हाल, लगा दुखियां नू यसू सीने नाल, जान लेंदा साडे दिलां दे ओ हाल, लगा दुखियां नू यसू सीने नाल, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, ते सारा जंगा यसू नु जलाल। रूह दी हजूरी वेखो हर पासे छाइए, रोगियां दे रोग मुक्के देंदे ओ दवाइए, रूह दी हजूरी वेखो हर पासे छाइए, रोगियां दे रोग मुक्के देंदे ओ दवाइए। शान कहंदा वेखो यसू दा कमाल, जिसे हर पासे ओदा ही जलाल, शान कहंदा वेखो यसू दा कमाल, जिसे हर पासे ओदा ही जलाल, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ना कोई दुख ना कोई रहना है ज़बान, ते सारा जंगा यसू नु जलाल, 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 ते सारा जंगा यसू नु जलाल। गीत नंबर 357, पेज 419। 357 गीत नंबर 419 पेज नंबर। शोले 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 रूह की आग के शोले, शोले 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 रूह की आग के शोले, भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदा
रूह की आग के शोले, रूह की आग के शोले, शोले शोले शोले, रूह की आग के शोले। कर बस मत गुसार बदी सब बदकारी और मैं कशी भर अपनी उल्फत हम में नजरिया तू ही तू भर अपनी उल्फत हम में नजरिया तू ही तू साथ है जिसके है यसू, तू साथ है जिसके है यसू। डोले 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 कभी ना फिर वो डोले, डोले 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 कभी ना फिर वो डोले। भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन, ओ भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन। रूह की आग के शोले, रूह की आग के शोले। लहू के चश्मों की धार से और उन कोड़ों की मार से, लहू के चश्मों की धार से और उन कोड़ों की मार से हम पाते हैं अपनी शिफा, है तेरी बीस मेरा नाम। हम पाते हैं अपनी शिफा, है तेरी बीस मेरा नाम। तू बचे उसको जिंदगी, तू बचे उसको जिंदगी। खोले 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 दिल का दर जो खोले, खोले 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 दिल का दर जो खोले। भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन, ओ भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन। रूह की आग के शोले, रूह की आग के शोले। सब लानते हमसे दूर की, बीमारियां सब काफूर की। सब लानते हमसे दूर की, बीमारियां सब काफूर की। डाली जो दीवार थी, जो काफूर हम में दरार थी। डाली जो दीवार थी, जो काफूर हम में दरार थी। जोड़ा है उसको खून से, जोड़ा है उसको खून से। ढोले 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 लहू से दामन ढोले, ढोले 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 लहू से दामन ढोले। भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन, ओ भेज खुदावन मेरे जिंदा खुदावन। रूह की आग के शोले, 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 रूह की आग के शोले। आमीन आमीन। बहुत पावरफुल और रूह
से भरपूर प्रस्तुत की गई और आप खुदा की हुजूरी को, रूह की मामूरी को यहाँ पे महसूस कर सकते हैं। मैं चाहूँगा कि रूह को हम तालियां बजाकर वेलकम करें इस पर। इसी संजीदगी के माहौल को बरकरार रखते हुए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। एंड आई इनवाइट पास्टर जॉन रोहित टू शेयर द वर्ड ऑफ गॉड। बेशक हम खुदावंद को उसके घर में खुशामदीद कहते हैं, ये घर ही उसका है। तो भी खुदावंद का शुक्र है आज की इस, मैं समझता हूं कि बड़ी ही अहम मीटिंग के लिए, कि जब हम खुदावंद के घर में आते हैं तो खुदा से मुलाकात करने के लिए आते हैं। हमारी अपॉइंटमेंट्स पहले से बनी हुई है, सिर्फ हमें अपने कैलेंडर्स को देखने की जरूरत है। खुदा के साथ हमारी अपॉइंटमेंट्स बनी हुई है। उसने सब्बत के दिन को बहुत पहले कायम किया था और कहा था सारे मेरे घर में हाजिर होना। यू हैव अपॉइंटमेंट, आई हैव अपॉइंटमेंट। जब हमारी अपॉइंटमेंट्स हमारे ऑफिसर के साथ होती है या किसी और जगह, तो हमें कितनी फिक्र होती है। आपको पता है यीशु मसीह को बड़ी फिक्र थी अपने बाप की अपॉइंटमेंट्स की। हम कलाम मुकद्दस में मत्ती की इंजील में पढ़ते हैं कि जब उसकी मां और यूसुफ उसको ढूंढते हुए वापस आते हैं हैकल में, तो खुदावंद ने क्या कहा? यहां लिखा है, वो उसे देखकर हैरान हुए और उसकी मां ने उसे कहा, बेटा तूने क्यों हमसे ऐसा किया? देख तेरा बाप और मैं उठते हुए तुझे ढूंढते हैं। And listen what Jesus answered. उसने उनसे कहा तुम मुझे क्यों ढूंढते थे? क्या तुमको मालूम ना था कि मुझे अपने बाप के यहां होना जरूर है? मैं ये सिर्फ अपने लिए और आपके लिए रखता हूं, और मैंने सिर्फ इस आयत को इसलिए पढ़ा है कि मुझे हमेशा याद रहे कि खुदा के साथ मेरी अपॉइंटमेंट्स होती है संडे को। और जिस तरह यीशु ने अपने बाप के घर हाजिरी को जरूरी समझा, यीशु ने मेरे लिए और आपके लिए नमूना रखा है। और खुदावंद का बड़ा शुक्र है कि मुझे और आपको उसने तौफीक दी कि हम उसके घर में। हम उनसे बेहतर नहीं जो आज नहीं आए, या आज यहां पर आज हमारे साथ नहीं हो सकता है, कुछ पिछले साल हो कहीं और जगह पर, इस जगह से, लेकिन खुदा का शुक्र है कि उसने मुझे और आपको इस साल का ये जो पेंटिकोस्ट का दिन है इसको देखने के लिए जिंदा रखा। We don't know if we will see next year's the day of Pentecost, लेकिन उसका शुक्र है कि उसने मुझे और आपको आज ये दिन देखने को दिया। उसके इस फजल के लिए हम उसका शुक्र करते हैं। आमीन। आज जैसा कि आप सब जानते हैं कि पूरी दुनिया में जो कलीसिया है वो इस अहम दिन को सेलिब्रेट करती है। इस दिन के हवाले से कलाम में से हम सीखते हैं, इस दिन के हवाले से इसकी अहमियत जो है उस पर हम बात करते हैं, और ये वाजिब है और जरूरी है। कभी कभी होता क्या है कि हम जो क्रिश्चियन कैलेंडर है उसमें क्रिसमस की तो बड़ी तैयारियां करते हैं, बल्कि एक सीजन है, इट्स अ फुल पैकेज, राइट? ईस्टर का भी ऐसे ही है, लेकिन दरमियान में जो दिन होते हैं हम उनको उस तरह नहीं सेलिब्रेट करते या लेते या समझते जिस तरह होना चाहिए। और कहते हैं, और जैसा कि कलाम में हम सीखते हैं कि ये जो दिन है ये चर्च की बुनियाद है। अगर आज मैं और आप पाकरू की बातें करते हैं, रूह कुद्स की बातें करते हैं, तो इट स्टार्टेड दैट डे, उस दिन ये शुरू हुआ। तो फिर ये कितना अहम हुआ? अपने हाथ खड़े करके जरा बताएं मुझे, फिर ये कितना अहम हुआ, राइट? कोई आई नो इन योर हार्ट यू बिलीव दैट, मुझे पता है अपने दिल में आप इस पर ईमान रखते हैं। तो हम थोड़ी देर के लिए खुदावंद के जिंदा कलाम में से देखेंगे, और अगर आपने जब तिलावत हुई उसमें नहीं थे तो आप
book of Acts, chapter 2, first 4 verses. अमाल की किताब और उसके दूसरे बाब की पहली 4 आयात जो है उनकी तिलावत की गई थी. मैं जल्दी से ये 4 आयात पढ़ना चाहता हूँ, उसके बाद हम दुआ करके आज का जो कलाम है उसमें डाइव करते हैं. खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे. मैं चाहूंगा कि आप अल्फाज पर गौर करें. एक जगह जमा थे और एक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी. उन्होंने देखा, लिखा है दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आकर ठहरे और वो सब रूह कुछ से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी. आमीन. अब जब हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ते हैं तो मैं चाहूंगा कि हम अपने सरों को 2 मिनट के लिए झुकाएं और अपना ध्यान खुदावंद के कलाम की तरफ लगाते हुए, खुदावंद की तरफ लगाते हुए उससे हिदायत, रहनुमाई मांगे ताकि वो मेरे आज के कलाम को समझने की तौफीक बख्शे. खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे बड़े फजल, तेरी बड़ी रहमत और खुदावंदा इस सिलेक्शन के लिए कि तूने हमें चुना कि खुदावंद हम आज तेरे घर में हाजिरी दे सके. तेरा शुक्र हो यीशु. आए खुदावंद तेरे की मेहनत करते हैं जबकि हम आज तेरे कलाम को खोलते हैं और खुदावंद इस पर गौर करते हैं और सीखते हैं, तो तू हमारी मदद करना. ऐ पाक रूह हमारी रहनुमाई करना, क्योंकि तेरी रहनुमाई में, तेरी मदद से ही खुदावंद हम तेरे इस कलाम को खोलते हैं, गौर करते हैं, पढ़ते और समझते हैं, और पाक रूह के बड़े फजल से, उसकी मदद से ही हम इस पर अमल कर सकते हैं. आए खुदावंद तो आज हमसे कलाम, मैं नहीं तू, यीशु मसीह के नाम, आमीन. जब हम कलाम मुकद्दस में इस हवाले को पढ़ते हैं तो इससे पहले मैं जरा आपको जो पहला बाब है वहां लेके जाना चाहता हूं. पहले बाब की 13वीं और 14वीं आयत, एक्स चैप्टर 1 वर्स 13 and 14. यहां पे लिखा हुआ है, फिर जब उसमें दाखिल हुए, यानी कि उस कमरे में, यरूशलेम में जब उसमें दाखिल हुए तो उस बालाखाना पर चढ़े जिसमें वो, और फिर आगे जो रसूल उनके नाम लिखे हुए हैं कौन कौन वहां था. यहां पर लिखा हुआ बालाखाना, अपर रूम. अब जब हम इस बालाखाना की तरफ गौर करते हैं या इस अपर रूम की, हमें ये नहीं पता कि यरूशलेम या हैकल का कोई कमरा था या इसके अलावा कोई घर था. कोई हतमी तौर पर नहीं कह सकते, लेकिन इतना जरूर यह लिखा है कि ऊपर वाला कमरा था, ऊपर वाला कमरा था, बालाखाना. A room maybe at on second floor. और जब हम बालाखाना की बात करते हैं, वो हम सारी ये 4 याद इनको ब्रेक डाउन करेंगे और सीखेंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि हम अपने ज़हन में ये बात रखें कि जब बालाखाना की बात करते हैं या बुलंदी की, तो ये रोशनी और ऊंचाई की बात है हर सतह पर. ना सिर्फ बदनी तौर पर आप ऊपर वाली मंजिल पर हैं, बल्कि ज़हनी तौर पर भी जब आप बालाखाना की बात करते हैं तो हम ज़हनी तौर पर जो हमारा लेवल है एजुकेशन का और अंडरस्टैंडिंग का और मसीह के साथ रिलेशन का, वो भी बुलंद होता है. और इसके ऑपोजिट क्या है? तहखाना, कैद, तन्हाई, जहां तारीकी होती है. याद रखें ये जिस तरह लिखा गया है, ये उस दौर का जो कल्चर था, उस दौर में जो कुछ इर्द गिर्द था, उस बैकग्राउंड में लिखा गया. जो तहखाना होता था वो ज्यादातर जो कैदी होते थे उनके लिए होता था, कैद खाना. इसलिए मैंने इसको बालाखाना या कैद खाना जो है उसका टाइटल दिया है. जैसे अभी मैंने जो अपर रूम है उसको रिलेट किया है, इसी तरह जो तहखाना होता है या जो जेल थी, कैद खाना था, उसमें तारीकी होती थी, तन्हाई एंड युद्धा. आजादी नहीं है, बालाखाना में आजादी है, वहां पर कैद है.
جب ہم روحانی طور پر اونچائی پہ آتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم خداوند کے کلام میں، اس کی باتوں میں، روحانیت میں اگلے درجوں پر آ جاتے ہیں۔ اس بیک گراؤنڈ کو ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنے ذہن میں رکھیں گے اور اسی بیک گراؤنڈ میں ہم خداوند کے کلام کی طرف پڑھیں گے۔ دوسری بات، یہ یروشلم ہے جہاں پر یسوع کو صلیب دی گئی۔ یہ وہی یروشلم ہے جہاں پر یسوع کو خوش آمدید کہا گیا۔ یہ وہی یروشلم ہے جہاں کے بادشاہوں نے، جہاں کے رہنے والوں نے یسوع کو ذلیل کیا، صلیب دی، اس کو مختلف طرح کے جو الفاظ ہیں وہ کہے، لیکن اس نے اسی یروشلم کو عزت بخشی اور اسی یروشلم میں کلیسیا کا آغاز کرتا ہے۔ اسی یروشلم میں خدا پاک روح کو نازل کرتا ہے۔ جس نے یا جنہوں نے اسے ستایا، اس نے انہیں معاف کیا۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم دیکھیں گے کہ آج کا سبق میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ہے۔ کیا میں اور آپ بھی جو ہمیں ستاتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، ان کو خداوند کے پاس لانے کے لیے ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور ان کو عزت بخشتے ہیں یا نہیں؟ جب ہم اس دوسرے باب کی پہلی آیت کو دیکھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے، جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے۔ سب ایک جگہ جمع تھے۔ کلام مقدس میں مسیح کی آمد کے بارے میں پیشن گوئیاں ہوئی اور کئی سال پہلے ہوئی، اور مسیح کافی دیر کے بعد اپنے وقت پر دنیا میں آتے ہیں۔ لیکن جب اس نے جانے سے پہلے روح القدس کا وعدہ کیا تو وہ 10ویں دن میں پورا ہو۔ خدا کے اپنے کام ہے اور وہ اپنے کیلنڈر کے حساب سے کام کرتا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، تو بھی صرف چند باتیں جلدی سے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پینتیکوست کا مطلب ہے 50، اور یہ اسرائیل کے 3 اہم جو تہوار تھے ان میں سے ایک ہے۔ اور ابار کی کتاب میں اس کے 23ویں باب کی 15ویں 16ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جو پہلا فروٹ ہے وہ خداوند کے لیے لایا جائے، اور وہاں پر لکھا ہوا ہے ساتھ اس کے، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن میں یہاں جلدی سے آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ ابار کی کتاب اس کے 23ویں باب کی 15ویں اور 16ویں آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور تم سبت کے دوسرے دن سے جس دن ہلانے کی قربانی کے لیے پولا لاؤ گے گننا شروع کرنا، جب تک 7 سبت پورے نہ ہو جائیں، اور 7ویں سبت کے دوسرے دن 50 دن گن لینا، تب تم خداوند کے لیے نذر کی قربانی گزارنا۔ یہ خداوند نے حکم دیا تھا، اور اس کے بعد پھر خروج 23:16 میں بھی یہی لکھا ہے کہ پہلے پھل خداوند کے حضور لانا۔ اور ہم پڑھتے ہیں کہ وہاں پر دوسری جو بات ہے، 120 لوگوں کی جماعت ہے، 120 individuals were in that upper room۔ 120 لوگ جو تھے وہ وہاں پر تھے، اور کیا کر رہے تھے؟ وہ دعا کر رہے تھے۔ جب ہم بات کرتے ہیں کہ وہ لوگ وہاں پر جمع تھے اور ایک ساتھ تھے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو لوگ تھے 120 کی جماعت، یسوع کے 12 شاگرد اور دوسرے یسوع کی ماں مریم مگدلینی اور دوسرے یہ سارے وہاں پر تھے۔ اور اعمال کی کتاب کے پہلے باب میں جیسا کہ میں نے یہاں پر پڑھا، لکھا ہے کہ وہ ایک جگہ یک دل ہو کر ایک ہی امید رکھتے ہوئے وہاں پر جمع تھے اور دعا کرتے تھے۔ This gives us a lesson of unity۔ ان میں اتحاد تھا، ایک ہی بات پر متفق تھے، ایک ہی بات کے لیے وہ جمع تھے، اور ایک ہی امید کے لیے وہاں وہ سارے جمع تھے، اور اس امید کو پورا ہونے کے انتظار میں وہ دعا کرتے تھے اور ایمان سے دعا کرنے میں مشغول رہتے تھے۔ یہ یونٹی اور اتحاد کا بہترین نمونہ ہے جو ہمیں کلام مقدس میں ملتا ہے۔ جہاں پر ایمان میں رہ کر ایماندار
यूनाइट होकर दुआ और रोजा में ठहरते और दुआ करते हैं, वहां पर खुदा की मौजूदगी जो है वो आपको महसूस होगी। और जिस काम के लिए भी आप इकट्ठे होकर दुआ करेंगे, ईमान के साथ खुदावन उसको सुनेगा, दुआ देगा। वो बाला खाना में वादा के पूरा होने का इंतजार कर रहे थे। वादा क्या था कि मैं तुम्हें दूसरा मददगार भेजूंगा, उसके लिए वो वहां जमा थे। और फिर हम देखते हैं कि यहां पर लिखा हुआ है अमाल की किताब के इसी दूसरे बाब की पहली आयत में और इसके दूसरे हिस्से में दूसरी आयत में कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है। गो इंग्लिश ट्रांसलेशन में हम विंड जो है वो लफ्ज हमें मिलता है लिखा हुआ, और हम देखते हैं कि जब जोर की आंधी का सन्नाटा या शोर जो है हमें यहां पढ़ने को मिलता है, तो ये पाक रूह का जो नजूल है उसके बारे में हमें पता चलता है। और ये यीशु का वो वादा जो उसने किया उसके पूरा होने के बारे में हमें जिक्र मिलता है, और वो इस वादे को पूरा करता है जो उसने अपने शागिर्दों से कहा। और ये जो 120 की जमात है ये इंतजार में थी मेरे चीजों। और वहां पर लिखा है कि रूह कुछ की तेज जो आंधी है। अब जब हम आंधी या विंड की बात करते हैं तो ये जो हवा है ये वो हवा या वो विंड नहीं है जो हम महसूस करते हैं। रिमेंबर, ये वो हवा नहीं है, बल्कि उस हवा या विंड जिसका यहां पर जिक्र है वो हम खुदा की जो प्रेजेंस है उसको महसूस करते हैं। आप अक्सर कहते हैं आई फील होली स्पिरिट इज हियर, आई फील गॉड्स प्रेजेंस इज हियर। डू यू सी दैट? यहां तो एयर कंडीशन है, अगर पंखे हो तो जो पंखों के साथ हवा है उसको हम महसूस करते हैं, यू कैन फील दैट। लेकिन ये जिस हवा या विंड का जिक्र है वो उस तरह नहीं है मेरे से, बल्कि वो प्रेजेंस को जाहिर करती है, वो प्रेजेंस के बारे में बताती है कि खुदा की वहां पर क्या है, हाजिरी है, प्रेजेंस है वहां पर। इस आंधी के पीछे जो पावर है, जो फोर्स है, उसको उन्होंने महसूस किया। और फिर हम पढ़ते हैं कि क्या होता है, सारा घर जो है उससे भर जाता है। ये सिर्फ इसलिए हो रहा था कि सारे यूनाइट थे बाला खाना और इंतजार कर रहे थे। आर यू विद मी? मेरे साथ है ना? आमीन। रूह कुद्स का आना मेरे अजीजों एकदम हुआ है। वो सिर्फ दुआ कर रहे थे, दुआ कर रहे थे और इंतजार कर रहे थे, एंड सडनली दैट हैपेंड। उन्हें नहीं पता था कब होना ये, but that suddenly happened। अचानक। और फिर ये बिल्कुल मुनफरद मफूकुल फितरत वाकया था जिसने कलीसिया को आगाज बख्शा। अमाल 2 में जो वाकया है वो दोबारा उस तरह रिपीट नहीं हुआ मेरे से, और ना ही हो सकता है उस तरह, क्योंकि यीशु एक ही दफा मसलूब हुआ है और एक ही दफा उसने वादा किया था कि मैं जाता हूं ताकि दूसरा मददगार भेजूं। और ये वाकया जो है ये एक ही दफा हुआ है। हाँ, हम इसे रेफरेंस के तौर पर चंद और जगह पर पढ़ते हैं जहां पर पता चलता है कि खुदा का रूह जो है वो उनके साथ है। सुसर पालूस के खतूत में हम पढ़ते हैं, लेकिन ये जो ईद पेंटिकोस्ट का वाकया है, ये जो इवेंट है हैपन ओनली वन टाइम, और ये एक ही दफा होगा, दोबारा कभी नहीं होगा। रूह कुद्स की जो आमद है इस तरह जिस तरह हमने यहां पढ़ा है, ये एक ही दफा होगा मेरे बाप। और फिर हम पढ़ते हैं कि यहां पर लिखा हुआ है, आगे चलकर हम थोड़ा सा और डीप डाइव करेंगे, सो स्टे विद मी, ठीक है? आमीन। ओके, मुझे जवाब देते रहे तो आई नो कलीसिया जा गई है। और यहां पर आगे लिखा हुआ है दूसरी आयत में, जहां पर लिखा हुआ सन्नाटा होता है और आगे लिखा और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, सारा घर। और जो तीसरी आयत है, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी। अब यहां पर वहां पर जब हवा का जिक्र आता है, आंधी का, वहां पर लिखा है कि सारा घर जो है उसके जोर से गूंज उठा। अब जब ये दूसरा जो हिस्सा है इस नज़ूल का, उसमें लिखा है
کہ انہیں آگ کے شعلہ سے پھٹتی ہوئی کیا ہوا؟ زبانیں دکھائی دی. انہوں نے دیکھی. They saw. یہاں پر لکھا ہے انہوں نے دیکھی. اور جب ہم پڑھتے ہیں اس آگ کا جو نشان ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آگ یا آگ کا جو شعلہ ہے اس کے بارے میں خاص کر جو آگ ہے, یہ جو ڈیوائن فائر ہے یا آگ ہے, اس کے بارے میں ہم کلام مقدس میں پڑھتے ہیں. پرانے عہد نامہ میں خاص کر ہم پڑھتے ہیں. ہم موسیٰ کی پیدائش کی کتاب میں موسیٰ کہ اس واقعے کے بارے میں پڑھتا ہے جب اسے جلتی ہوئی جھاڑی نظر آتی ہے. یہ آگ جو ہے یہ گزرے وقتوں میں یہ یسوع کے وہ وزیٹیشنز تھی جو خدا یسوع مسیح کرتے تھے. وہ کسی بھی طرح کی ابراہیم کو ملنے کے لیے آتے ہیں یا اس آگ میں ہیں اور بھی مختلف طرح سے. اور پاک روح جو ہے یاد رکھیں, آگے چل کر اس پر بات کریں گے ہم تھوڑی دیر میں, کہ جو پاک روح ہے وہ آ کر ٹھہر گیا. لیکن اس آگ کی طرف بڑھتے ہیں جو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اس آگ کے بارے میں. آگ جو ہے وہ پیوریفائی کرتی ہے. آگ کی بھٹی میں جو دھاتے ہیں ان کو ڈالا جاتا ہے, چاہے وہ سونا ہے, لوہا ہے, کوئی بھی, اور پھر آگ کی تپش جو ہے اس کی جو ہیٹ ہے اس سے اس کو جو کاریگر ہے مولڈ کر کے ornaments بناتا ہے, یہ جو بھی شیپ ہے. جو پاک روح کی آگ ہے وہ مجھے اور آپ کو بالکل اسی طرح اسپرچولی پیوریفائی کرتی ہے. اس لیے یہاں پر وہ جو آگ ہے وہ روح القدس کے ساتھ اس کو لکھا گیا ہے, کیونکہ پاک روح کی جو آگ ہے وہ مجھے اور آپ کو پیوریفائی کرتی ہے. میرے سے حزقیل کی کتاب میں پڑھتے ہیں یسایہ میں جہاں اس کی زبان کو پاک کیا جاتا ہے, گرم کوئلہ لکھا ہوا ہے, وہاں اس کو رکھا جاتا ہے. آگ جو ہے وہ ہمیں پاک کرتی ہے, پیوریفائی کرتی ہے میرے سے. اور آگ پرانے عہد میں جب قربانی گزار دی جاتی تھی تو وہ نازل ہوتی تھی اور قربانی کو حسو کرتی تھی. یہ وہی آگ ہے جو آسمان سے اترتی تھی. یہ پینٹیکوسٹ کے دن یہ جو گاڈ ہیڈ کا تھرڈ پرسن ہے یہ وہی آگ ہے میرے سے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آگ جو ہے یہ نرم ہے تو کینڈل یا موم بتی کے شعلہ کی طرح ہے, لیکن یہی آگ جب بھسم کرتی ہے تو میرے عزیزو یہ نوح کے دور میں, نوح کے دور میں ساری دنیا کو زور کی آندھی کی طرح بارش کے ساتھ یہ آگ تباہ کر دیتی ہے پہلی دنیا کو. یہ وہی آگ ہے جو اس وقت شاگردوں نے دیکھی میرے عزیزو. It is a powerful divine force. آگ کیا ہے؟ آگ روشنی ہے. جہاں لائٹ ہوتی ہے یا آگ جب جلاتے تو کیا ہوتا ہے؟ روشنی ہوتی ہے. یہ آگ جو ہے یہ لائٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہے میرے عزیزو. یہ پیوریفائی کرتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کلام مقدس میں آپ نے پڑھا ہے یونا بپتسمہ دینے والے کے حوالہ میں کہ کیا وہ کہتا ہے کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں, لیکن وہ کیا کرے گا؟ روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا. اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں, لکھا ہے کہ اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری. جب وہ جو شعلہ کی پھٹتی سی زبانیں تھیں وہ ہر ایک کے اوپر آ کر ٹھہر گئیں. آگ ایسے گزر نہیں گئیں بلکہ ٹھہر گئیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے, کیوں یہ لکھا گیا. آپ کو پتا ہے کہ پہلے وقتوں میں کیا ہوتا تھا, پرانے عہد نامہ میں ہم پڑھتے ہیں خدا کا روح زور سے نازل ہوتا تھا جیسے سیمسن پر, اور پھر اور واقعات ہیں. اور پھر کیا ہوتا تھا کہ وہ جو روح ہے وہ آ کر جو اس کا مشن ہوتا تھا کمپلیٹ کرتا تھا. لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہے. اس دفعہ خدا کا پاک روح آیا اور چلا نہیں گیا بلکہ لکھا ہے ٹھہر گیا. اس کا روح ٹھہر گیا. اب اس کا روح آتا جاتا نہیں ہے, یاد رکھیں. اور جو بھی یہ تعلیم دیتے ہیں they need to understand خدا کا روح اب وزٹ نہیں کرتا, وہ آیا عید پینٹیکوسٹ کے دن اور لکھا ہے کہ وہ ان پر ٹھہر گیا. اور آج وہ جو روح ہے وہ میرے اور آپ کے اندر بستا ہے.
खुदा का पाक रूह एक ही दफा आया था ईद पेंतिकोस्त के दिन और फिर वो हमारे साथ ठहर गया। क्यों? क्योंकि उसने कहा था कि मैं जो मददगार भेजूंगा वो तुम्हारे साथ रहेगा, तुम्हारे अंदर होगा। He didn't say कि मैं मददगार भेजूंगा, वो आएगा, जितनी उसकी जरूरत होगी उसके बाद वो चला जाएगा। जब तुम उसे आवाज दोगे जस्ट कॉल मी और मैं उसे भेज दूंगा, ऐसी बात नहीं थी। वो आया और हर के ऊपर ठहर गया। अब वो पाक रूह यहां पर मेरे और आपके अंदर है। We just have to, अभी हम सीखेंगे कि किस तरह हमें पता चलता है कि खुदा का पाक रूह मेरी जिंदगी में काम करता है। वो ठहर गया लिखा है। और क्यों आया और क्यों ठहरा जल्दी से? नंबर 1, पहली बात क्या थी, मैं उसे साथ रखना चाहता हूं कि वो इत्तेहाद और यूनिटी में थे, उस पर ईमान रखते थे, वो दुआ करते थे और एक ही मकसद के लिए जमा होते थे और इंतजार कर रहे थे उस वादा का, उस मददगार का। और मेरे अजीजों, सब्र के साथ उन्होंने इंतजार किया और फिर खुदा जो है भेजता है पाक रूह को। जरूरी है कि मैं और आप जब खुदा के पाक रूह की बात करते हैं, उसके साथ चलने की बात करते हैं, तो हम यूनिटी और इत्तेहाद में खुदा के साथ और उसके लोगों के साथ हों, तभी खुदा मुझे और आपको ब्लेस करेगा। और फिर हम देखते हैं कि वो इंतजार करते थे। बहुत सारे लोग इंतजार नहीं करते, हम सब ऐसे हैं। वी ऑल, हमारी नेचर में ऐसी बात है कि हम बेसब्रे हैं। लेकिन वो जो 120 की जमात थी, एंड पीटर बिहेव गुड टू, पतरस जो हमेशा जल्दबाजी से काम करता था, काम करने के बाद सोचता था मैंने क्या कर दिया। आप देखें उसकी हिस्ट्री, ये पतरस भी उनके साथ मिलकर दुआ करता था। खुदा ने कहता खुदा मैं पानी पर चल कर आऊं, खुदा ने कहा जा, फिर उधर देख के घबरा जाता है। जब यीशु की मसलूबियत के दिन थे, खुदा मैं तेरे लिए अपनी जान भी दे दूंगा। जब मुश्किल वक्त आया तो वहां नहीं था। लेकिन हम देखते हैं किस तरह पतरस बाद में कैप्टन बनता है टीम का, सबको लीड करता है और फिर उसका सरवन खुदा के पाक रूह ने जब उसकी जिंदगी बदली तो वो हमारे सामने नजर आते हैं, उसके फल हमारे सामने नजर आते हैं। पाक रूह जो है उन पर ठहर गया और अब वो हमारे अंदर बसा हुआ है। वो जो आग है वो मुझे और आपको प्योरीफाई करती है। और ये आग लिखा है नजर आई जमाने, वो थोड़ी देर के लिए वहां ठहरी, वो आग नजर आई। अब कभी आपने देखा पाक रूह में जो चलते हैं, जिनकी जिंदगियों में पाक रूह काम करता हुआ दिखाई देता है, कभी आपने किसी के सर पर आग देखी है? नहीं, क्योंकि दैट फायर इज इनसाइड यू। वो जो आग है हमारे अंदर है, पाक रूह की, मसीह की मोहब्बत की आग। वो जो आग उस दिन शागिर्दों को नजर आई या दूसरे को जितने वहां थे, वो खुदा के वादे को मुकम्मल करने के लिए निशान के तौर पर मेरे से जरूरत थी। और क्यों निशान के तौर पर थी? इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जब खुदा जो यहूदी कौम से वाकिफ है अच्छी तरह, उसको पता है कि ये कौम वो कौम है जो बार बार निशान तलब करती है। बार बार यीशु को भी वो कहते हैं, पुराने अहदनामे में खुदा को भी कहते हैं, अंबिया को कहते हैं हमें निशान दिखा। वो निशान ढूंढते थे और इसलिए जरूर था कि ये जो निशान है वो दिया जाए। क्योंकि याद रखें कि पहला चर्च जो है, जैसा कि रोमियो की स्टडी में आजकल हम बात कर रहे हैं कि सारा 100% जूइश चर्च था। वो सारे यहूदी थे, 12 शागिर्द यहूदी थे और ये वो थे जो निशान मांगते थे। और इसलिए जो 120 की जमात थी वो और दूसरे, वो तो मसीह को मानते थे, लेकिन जिन्होंने उसे ठुकरा दिया, माना नहीं, उनके लिए खुदा जो है ये निशान का इंतजाम करता है। और आगे चलकर हम देखेंगे जब गैर जुबान की बात करते हैं जल्दी से, ये उनके लिए निशान था। मेरे से खुदा जो है अब रूह कुद्स की मार्फत मेरे और आप के अंदर काम करता है। अब वो आग जो उस दिन दहाई दी, अब वो तो नहीं है, लेकिन उस आग की जो पाकीज़गी है वो ईमानदार की जिंदगी से जाहिर होती है। आपकी जिंदगी से उसकी पाकीज़गी जो है वो हमें नजर आती है। रूह कुद्स
کے ساتھ وہ سب بھر گئے. چوتھی آیت. اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. اور ہم دیکھتے ہیں نمبر 1 کیا تھا اپر روم میں یونٹی سے ہم اس دن میں جو واقعات ہوئے ان کے بارے میں سیکھ رہے ہیں. زور کی آندھی آتی ہے, ہوا سناٹا, اور پھر ہم نے آگ کے بارے میں سیکھا. روح القدس سے وہ بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے کا ایکسپیرینس جو ہے وہ ہم جلدی سے اس پر آتے ہیں. لکھا ہے کہ وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. یہ نہیں کہ انہیں غیر زبان بولنے کی پاور ملی ہے تو وہ اپنی مرضی سے انہوں نے باتیں کی. نہیں, جس طرح اس نے انہیں انسٹرکٹ کیا انہوں نے وہی کہا. تو پہلا سٹیپ جیسا کہ ہم نے پڑھا وہ تھا یونٹی کا, ایک دل سے دعا کرنا, اور وہ یہ کر رہے تھے. اور اس کے بعد یہ سارے واقعات ہم دیکھتے ہیں. لہذا یہاں تک آنے کے لیے جو پہلے 3 یا 4 سٹیپ تھے اس کو انہوں نے پورا کیا. مجھے اور آپ کو بھی جو سٹیپس انہیں پورا کرنا پڑتا ہے, تبھی میں اور آپ بھی یہ ایکسپیرینس جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور یہ ایک اچھا نمونہ ہے میرے اور آپ کے لیے. یسوع کی روشنی اور نور میں وہ تھے, وہ تاریکی میں نہیں تھے. میرے سے میں چاہوں گا کہ یہ حوالہ آپ میرے ساتھ ضرور نکالیں. یہ 3 آیات ہیں. پہلا کرنتھیوں, کیونکہ یہ جو میں کہنے لگا ہوں ابھی ذرا 5-6 منٹ میں اس کو ختم کرنے سے پہلے, پہلا کرنتھیوں اور اس کا 14واں باب میرے ساتھ نکال لیں اور اس کی 20ویں آیت سے 23ویں آیت تک ہم مل کر پڑھیں گے. پہلا کرنتھیوں اس کا 14واں باب, اور یہاں پر یوں لکھا ہوا ہے 20ویں آیت سے, اے بھائیو تم سمجھ میں بچے نہ بنو, بدی میں تو بچے رہو مگر سمجھ میں جوان بنو. تو توریت میں لکھا ہے کہ خداوند فرماتا ہے کہ میں بیگانہ زبان اور بیگانہ ہونٹوں سے اس امت سے باتیں کروں گا تو بھی وہ میری نہ سنیں گے. بس بیگانہ زبانیں ایمانداروں کے لیے نہیں, غور سے سنیں, بلکہ بے ایمانوں کے لیے نشان ہے, اور نبوت بے ایمانوں کے لیے نہیں بلکہ ایمانداروں کے لیے نشان ہے. یہ رسول جو بات یہاں پر لکھتا ہے میرے ساتھ, اس کی بیک گراؤنڈ میں جلدی سے تھوڑا سا میں نے آگے ذکر کیا, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. زبانوں, غیر زبانوں میں بولنا ایمانداری کی گارنٹی نہیں ہے. غور سے سن لیں, اس کو کانٹیکٹ میں دیکھیں, اور اگر آپ بات کریں تو ضرور بتائیں کہ پیسے جوڑ میں ہی نے اس طرح کہا ہے. اوکے, جو ایماندار ہے اس کا مسیح کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ جو غیر زبان بولنے کا گفٹ ہے یہ اس کی گارنٹی نہیں ہے, اس کی کوالٹی کنڈیشن نہیں ہے, یہ گفٹ ہے جو دیا گیا ہے. لہذا اگر یہ کوئی یہ کہے کہ اگر آپ کو غیر زبان بولنے کا ایکسپیرینس نہیں تو آپ کی نئی پیدائش نہیں ہوئی, تو کلام کے مطابق جو رسول یہاں پر لکھتا ہے وہ اس کے مطابق نہیں کہتے. یہ گفٹ ہے, یہ توڑا ہے, جو مختلف طرح کے گفٹ آپ کو دیے گئے ہیں. آپ کے پرسنل ریلیشن شپ جو ہے اس میں یہ گارنٹی نہیں ہے, یہ فری گفٹ ہے جو خدا بخشتا ہے. یاد رکھیں, یہاں پر ہم پڑھتے ہیں کہ یہ اس لیے دیا گیا, چند باتیں جو ضروری تھی. کیوں غیر زبانوں میں اس دن بات کرنے کی ضرورت پڑی؟ کہ کلیسیا کی توثیق کا آغاز ہوا, کلیسیا کو بڑھانا تھا. قوم اسرائیل سے اب آگے نکل کر خدا غیر اقوام سے باتیں کرتا ہے, اور غیر اقوام کو وہ شامل کرتا ہے اس برکت میں. لیکن یہودی قوم, جیسا کہ میں نے کہا, ہمیشہ نشانی مانگتے ہیں, تو یہاں پر خدا انہیں ایک نشانی دے رہا ہے. He's giving them a sign.
that whatever is happening right now, it's because of him. उसकी वजह से उसने ये तरतीब दिया है। याद रखें, ये जो सारा वाकया है गैर जुबान बोलने का, पाक रूह के नजूल का, ये शागिर्दों की वजह से नहीं बल्कि खुदा की वजह से हुआ। खुदा ने ये इंतजाम किया और ये निशान जो है वो बख्शा। क्योंकि, और ये बड़ा पावरफुल निशान है, गौर से सुने, इसलिए कि हम पढ़ते हैं कलाम में कि ये सब गलीली मर्द थे और गलील के जो लोग थे उन्हें तालीमी लिहाज से कमतर समझा जाता था, इसलिए कहते हैं ये गलीली मर्द नहीं, मतलब कहने का ये कैसे इतनी आला और बड़ी बातें कर रहे हैं। गलील का जो एरिया है उससे तालीमी तौर पर एजुकेशनल वाइज वो बड़े नीचे कमजोर और अनपढ़ समझे जाते थे और वह हैरान थे कि किस तरह ये गलीली इतनी खूबसूरत गैर जुबानें बोल रहे हैं। ये खुदा की तरफ से निशान था यहूदियों के लिए। और ये वो लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं थे, ना वो किसी स्कूल कॉलेज में गए, ना उन्हें गैर जुबान बोलने का एक्सपीरियंस, पढ़ने का लिखने का था, और यहां पर वो बड़ी रंगी के साथ गैर जुबान बोल रहे हैं। That's the sign। और वह हैरान थे और यकीनन वो सोचते होंगे यस दिस इज द साइन। आगे चलकर हम जल्दी से देखेंगे, क्योंकि ये गलीली मर्द जो थे, गलील के रहने वाले, हम अक्सर देखते हैं, हमें पता है आज की जिंदगी में भी हम कई ऐसे एरिया और इलाकों के बारे में जानते हैं, लोग बात करते हैं, वहां का हर शख्स जो है पड़ा हुआ है। यहां पर क्या होता है, हमारे ऐसे जिप कोड्स हैं जिनके बारे में कहा जाता है वो सारे ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज और बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूशन है वहां के पड़े हुए हैं। और फिर हमें ऐसे जिप कोड्स भी मिलते हैं जहां के लोगों का जो तालीमी में आ रहा है वो कम है। ये बिल्कुल उसी तरह था मेरे सीसो, ये यहूदी जो उलमा थे उनके लिए गलील ऐसा ही था। और खुदा उन्हें निशान देता है, क्योंकि लिखा है कि उसने कमजोरों को चुना ताकि अक्लमंदों को शर्मिंदा करे। वो जो कुछ नहीं थे, जिनको कुछ नहीं समझा जाता था, उसने उन्हें चुना और उन 12 ने सारी दुनिया को हिला के रख दिया। आज उनकी वजह से मैं और आप खुदावंद के फजल से उसके कलाम की बातें करते हैं। वो जब गैर जुबाने बोले, गौर से सुने, तो जो भी राजुल वक्त जुबानें थी और जो लोग वहां थे, ये वो लोग थे जो आज का लीबिया है वहां से थे, आज के मिस्र से थे, आज के ईरान से थे, टर्की से, ग्रीस का जो एरिया है, एशिया का जो एरिया है हिंदुस्तान का, ये सारे उस वक्त की जो वर्ल्ड नोन वर्ल्ड थी वहां से ये ताल्लुक रखते थे। और शागिर्द जो है हर एक की जुबान बोलते हैं। सबको ऐसे लगता है, कलाम में आपने पढ़ा है इस वाक्य में कि सबको ऐसे ही लगता है जैसे वो अपनी बोली सुन रहा है, अपनी जुबान। ये वो निशान था मेरे अजीजों, पहला जो यहूदियों को दिया गया। क्योंकि अगर ये गलीली मर्द जो अनपढ़ हैं, जो पढ़े लिखे नहीं, तो किस तरह फिर ये बातें करते हैं? यकीनन ये खुदा की तरफ से है। और दूसरा, जल्दी से वहां पर दूसरी बात जो थी, क्यों सारी ये जो कम्युनिटीज थी, जो लोग थे, उनकी जुबान जानना, इसलिए कि खुदा जो है वो आलमगीरी जो है इसमें लाता है। अब यहां पर क्या हो रहा है मेरे अजीजों, यहां पे खुदा तस्दीक और तस्दीक करता है आलमगीरी की कलीसिया में। जो यूहन्ना की अंजील में अभी किसी ने उस आयत को कोट किया था, 3 बाब की 16वीं आयत को, क्या लिखा है वहां पर? गौर से सुने, अल्फाज पर गौर के, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। आगे क्या लिखा है? ताकि जो कोई इस पर मान लाए, ये नहीं ताकि जो यहूदी मान लाए या थोड़े से यहूदी जहां जिनका ताल्लुक पर्शिया से है, नहीं, जो कोई, जब जो कोई की बात आती है तो ये आलमी सतह पर बात आती है, आलमगीरी का इसमें मैसेज है। और यहां पर इसीलिए जुबानें, एक तो निशान था यहूदियों के लिए, दूसरा ताकि आलमगीरी जो है वो साबित हो कि यीशु सबके लिए आया, उसने अपनी जान सलीब पर सबके लिए दी है। और इसके साथ साथ जैसा कि इन दिनों हम रूबियों में से सीख रहे हैं, क्या
ہمیں قلمکاری کے لیے اس جنگلی زیتون کو جو میں اور آپ ہیں اس کو وہ پیوند کرتا ہے. یہاں پر وہ بات مکمل ہوتی ہے. جینٹائل جو ہیں وہ جنگلی زیتون ہیں جن کو وہ پیوند کاری کے ذریعے، کرافٹنگ کے ذریعے اس تنے کے ساتھ جوڑتا ہے. یہ بات یہاں پر پوری ہوتی ہے جب وہ غیر زبان میں باتیں کرتے ہیں، ہر ایک کو اپنی زبان میں سمجھ آتی ہے. یہاں جو پالوس نے رومیوں میں کہا that day it happened کہ جینٹائلز کو وہ لا کر قلمکاری کے ذریعے اس تنے میں جوڑتا ہے، اس تنے کے ساتھ قلمکاری کے ذریعے لاتا ہے. اور ساتھ ہی جینٹائل اور جیو مل کر وہ 12 اور 120 کی جماعت، دوسرے جو تھے سارے جیو تھے اور اب غیر قوم بھی آ گئی. 37ویں آیت میں کیا لکھا ہے آگے چل کر؟ اور ان کے دلوں پر چوٹ لگی، ان کے دلوں پر چوٹ لگی. خدا نے انہیں بولنے کی طاقت اس لیے دی، غیر زبان میں بولنے کی طاقت اس لیے دی کہ یہودیوں کو نشان دیا جائے اور دوسری اقوام کو وہ گھر لے آئے اپنے خاندان میں. That was the principle جو وہ آج یہاں پورا کرتا ہے. یاد رکھیں آگے لکھا ہوا ہے، آخری جو حصہ ہے آیت کا وہاں پر لکھا ہوا ہے بولنے کی طاقت بخشی، جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. وہ غیر زبان میں ادھر ادھر کی باتیں نہیں کر رہے تھے بلکہ غیر زبان میں صرف خدا کے کلام کو سنا رہے تھے. مطلب اس کا یہ ہے میرے اور آپ کے لیے سیکھنے کی بات کہ غیر زبان کا جو گفٹ اس دن لوگوں کو ملا انہوں نے اسے اس طرح استعمال کیا جس طرح انہیں ہدایت ملی. میرے اور آپ کے پاس جو گفٹ ہے، جو بھی توڑا میرے اور آپ کے پاس ہے، یاد رکھیں آج کے دن کہ یہ جو گفٹ ہے میرے عزیزو، یہ خدا نے مجھے اگر اس کی خدمت کے لیے دیا ہے تو پھر اس کی خدمت کے لیے میں استعمال کروں. یہاں پر انہیں جب یہ قوت ملی تو انہوں نے ادھر ادھر کی باتیں نہیں کی بلکہ صرف خدا کے کلام کو پریچ کیا. اسی طرح میرے اور آپ کے پاس جو بھی توڑا ہے، چاہے وہ گیت گانے کا توڑا ہے، کلام کو سنانے کا، چرچ کو آرگنائز کرنے کا، ہم اس توڑے کو کثرت کے ساتھ اس کے نام اور جلال کے لیے استعمال کریں. میرے عزیزو یاد رکھیں موسیٰ کے لیے ہارون جو ہے وہ منہ بنتا ہے کیونکہ موسیٰ جو ہے وہ اچھی طرح گفتگو نہیں کر سکتا تھا. لیکن آج عید پینتیکوس کے دن پر پاک روح جو ہے وہ معجزانہ طور پر ان کا منہ بنتا ہے اور ان کے منہ کے ذریعے، ان کی سپیچ کے ذریعے لوگوں کی جو زندگیاں وہ بدلتی ہیں. جب پطرس نے اس دن پریچ کیا لاسٹ فیو منٹس تو کیا ہوا؟ وہ روح القدس حاصل کرنے کے بعد بیٹھ نہیں گیا تھا بلکہ اس نے پہلا میسج سرمن جو ہے وہ سنایا اور 3000 سے زیادہ لوگوں نے اس کو قبول کیا. جب مجھے اور آپ کو یہ میسج خدا کا پاک کلام اپنے لوگوں کے وسیلہ سے دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم سیکھیں اور پھر دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. ان کے دلوں پر چوٹ لگی میرے عزیزو، ورس 37 ہے ان کے دلوں پر چوٹ لگی. کیا آج اس عید پینتیکوس کے دن پر میرے اور آپ کے دل پر بھی چوٹ لگی ہے یا ایک اور پینتیکوس کا دن ہے جب میں اور آپ پیغام سن کر واپس پھر اسی زندگی میں چلے جائیں گے جس طرح ہم آئے ہیں؟ کلام، خدا کے کلام کو سننا اور چوٹ لگنے کی بات اور پھر بعد میں ہم واپس جو بالا خانہ ہے اس کی طرف آتے ہیں. اور میں اسے بند کرتا ہوں چند باتیں جلدی سے میرے لیے مجھ سے شروع ہوتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ آیا میں اپر روم میں ہوں یا میں نیچے تہ خانہ میں ہوں؟ میرا مطلب روحانی طور پر am I at the next levels؟ کیا میں آزاد ہوں مسیح کے خون میں یا میں ابھی تک شیطان کی قید میں اس ڈنجن میں ہوں، قید خانے میں ہوں، یا میں آزاد ہوں؟ جب میں اور آپ یونٹی میں چلیں گے تو کیا ہوگا؟ خدا کا پاک روح میری اور آپ کی زندگیوں میں کام کرنا شروع کرے گا کیونکہ خدا کا پاک روح تو ہم میں ہے لیکن اس کو ڈسکور کرنے کے لیے، اس کو ہماری زندگیوں میں کام کرنے کے لیے ضرور ہے کہ میں اور آپ یسوع کو شخصی نجات دہندہ مانیں.
اور اس کی پریزنس میں اس کے ساتھ چلے, تب پاک روح خود بخود ہمیں فیل ہوگا کہ he is in us and is working in us. آمین. کاش خداوند مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے کہ ہم اپر روم میں رہیں, مینز روحانی طور پر ہم آزاد ہوں اور آگے بڑھیں, اور خداوند کا پاک روح مجھے اور آپ کو آج اس عید پینتیکوست کے دن پر, the day of Pentecost, نئی زندگی, نئی سوچ, نیا خیال بخشے, اور ہم اس دن کو نئے اینگل سے دیکھیں. It's so important. Let's pray. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے جو تو نے مجھے اور اس چرچ کو بخشا, اور اس چرچ کے وہ سارے خداوند ہمارے بہن بھائی جو میڈیا کے ذریعے اس وقت ہمارے ساتھ اس عبادت میں ہیں, کہ آج کا یہ جو اس سال کا یہ جو خداوندہ پینتیکوست کا دن ہے, یہ ہماری زندگیوں کو بدلنے کا دن ہو, بالکل اسی طرح جس طرح خداوند اس دن یروشلم میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کے دلوں پر چوٹ لگی اور انہوں نے توبہ کی اور ان کی زندگیاں بدلی. کاش آج اس کلام کے وسیلہ سے ہمارے دلوں پر جو چوٹ لگی ہے, اس سے ہماری زندگیاں خداوندہ اور زیادہ تیرے قریب آ جائے, تیری قربت میں. اور خداوند ہم ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ تیرا گفٹ ہے جو تو نے ایمانداروں کو بخشا ہے. کاش خداوند ہم تیرے پاک روح کی رہنمائی میں اپنی زندگی کو بسر کریں, اور اس کلام کو خداوندہ پاک روح کی ہدایت سے کھولے پڑھے سمجھے, اور خداوندہ بہت ساری زندگیوں کو خداوندہ تیرے پاس لانے کے باعث بنے, تیری صلیب کے نیچے لانے کا باعث بنے. اے خداوند ہماری دعا اور درخواست ہے کہ ہماری زندگیوں سے ایسا ہی ہو. یسوع مسیح کے نام میں ہم مانگتے ہیں, آمین. شکریہ پاسٹر صاحب. آپ سب کو عید پینتیکوست بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک ہو. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں اس کے زندگی بخش کلام کے لیے اور اس کے خادم کے لیے. شکر گزاری کے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آئیے ہم سب مل کر اپنی شکر گزاریاں, اپنی دعائیاں خدا کے حضور میں پیش کریں, اور گواہ ہمیں لیڈ کریں. گیت نمبر 354, پیج 416. گیت نمبر 354. سارا جلال یسوع تیرے لیے ہے, ساری ستائش یسوع تیرے لیے ہے. سارا جلال یسوع تیرے لیے ہے, ساری ستائش یسوع تیرے لیے ہے. ہاللویا, ہاللویا, ہاللویا. سارا جلال
آئیے ہم ہدیے کے لیے دعا کریں گے. اے زندہ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا پیارے آسمانی. اے خداوند، اس مددگار کے لیے جو تو نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے مددگار بھیجتا ہوں. پیارے آسمانی، آج بھی وہ مددگار روح القدس ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے. تیرا شکر اور تیری تعریف ہو، تو نے ہمیں تنہا نہیں چھوڑا، تو نے ہمیں یتیم نہیں چھوڑا، بلکہ پیارے آسمانی تو نے ہمارے سر پر اپنا ہاتھ رکھا. تو نے ہمیں یہ شرف بخشا کہ ہم تیرے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں. پیارے آسمانی، خاص طور پہ اس ہدیے کے لیے دعا کرتا ہوں. تیرے لوگوں نے اپنی نیک کمائی میں سے اپنا حصہ ڈالا. پیارے آسمانی تو اسے قبول فرما. اے خداوند، دعا کرتا ہوں یہ ہدیہ جن کاموں میں بھی صرف ہو اس میں تیرا جلال ظاہر ہو. پیارے آسمانی، جو دعائیں ہم نے کی یا جو ہمارے دلوں میں ہیں اور بخور کی مانند تیرے حضور میں پہنچے. آمین. آئیے ہم سب کھڑے ہو کر خدا کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہو. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے. جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف فرما. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں. آمین. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت اس کلیسیا کے ساتھ اور عالمگیر کلیسیا کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک